तेरा कलाम रहेगा कायम पहाड़ जब ना रहे खुदाया, तेरे मुंह की एक बात भी टलेगी ना चाहे कुछ भी हो। तेरी मान दिए है जिंदा सोने से भी कीमती, मेरा दिल ये दे गवाही है ये किताब अजीम। नाज़िल करे अपना कलाम, शिकस्ता दिलों को सुकून मिले, तारीकी दूर हो मेरी राहें रोशन कर। दिल अपना कलाम कसरत से ए खुदा बदल दे, रिहाई दे कसरत से फल मिलाओ। कलाम रहेगा कायम पहाड़ जब ना रहे खुदाया, तेरे मुंह की एक बात भी टलेगी ना चाहे कुछ भी हो। अजीज नाजरीन, मैं अयाद ज़रीफ आप सब देखने वालों को हमारे रोज़ के बाइबली मुतालिया प्रोग्राम की नई किस्त में खुशामदीद कहता हूँ। इस प्रोग्राम में हम बाइबल मुक़द्दस की तमाम किताबों यानी पैदाइश से मुकाशवा तक हर सोमवार से जुमा आपके लिए तफसीली मुतालिया पेश करते हैं। अभी हम इस्तिस्ना की किताब का मुतालिया कर रहे हैं जो मूसा की लिखी गई 5 किताबों में से एक है, और आज हम इसके 13वें और 14वें बाब का मुतालिया करेंगे। और इन अबवाब में हम गैर माबूदों के पीछे जाने के ख़तरे के मुतल्लिक जानेंगे, और पाक और नापाक खाने के मुतल्लिक भी, और ये भी कि दै यकी के मुतल्लिक लोग खुदा को क्या देंगे। लेकिन प्रोग्राम के बाकायदा आगाज़ से पहले मैं खुदा के खादिम डॉक्टर एहसान को स्टूडियोज़ में खुशामदीद कहूँगा। बहुत शुक्रिया भाई। आप कैसे हैं? मैं बिल्कुल ठीक हूँ। अच्छी बात है। साथ ही हमारे दीगर मेहमानों को भी खुशामदीद। डॉक्टर एहसान, सबसे पहले मैं 13वें बाब की चंद आयात पढ़ूंगा, उसके बाद आपसे सवाल पूछूंगा। अगर तेरे दरमियान कोई नबी या ख्वाब देखने वाला जाहिर हो और तुझको किसी निशान या अजीब बात की खबर दे, और वो निशान या अजीब बात जिसकी उसने तुझको खबर दी वकू में आए, और वह तुझसे कहे कि आ हम और माबूदों की जिनसे तू वाकिफ नहीं पैरवी करके उनकी पूजा करें, तो तू हरगिज उस नबी या ख्वाब देखने वाले की बात को ना सुनना, क्योंकि खुदावंद तुम्हारा खुदा तुमको आजमाएगा ताकि जान ले कि तुम खुदावंद अपने खुदा से अपने सारे दिल और अपनी सारी जान से मोहब्बत रखते हो या नहीं। तुम खुदावंद अपने खुदा की पैरवी करना और उसका खौफ मानना और उसके हुक्मों पर चलना और उसकी बात सुनना। तुम उसी की बंदगी करना और उसी से लिपटे रहना। वो नबी या ख्वाब देखने वाला कत्ल किया जाए, क्योंकि उसने तुमको खुदावंद तुम्हारे खुदा से, जिसने तुमको मुल्के मिस्र से निकाला और तुझको गुलामी के घर से रिहाई बख्शी, बगावत करने की तरगीब दी, ताकि तुझको उस राह से जिस पर खुदावंद तेरे खुदा ने तुझको चलने का हुक्म दिया बहकाए। यूं तू अपने बीच से ऐसी बदी को दूर करना। डॉक्टर एहसान, इन 5 आयात में सख्ती से खबरदार किया गया है कि चाहे कोई भी हो जिसने उन्हें गैर माबूदों के पास जाने के लिए बहकाया, फुसलाया, चाहे वो ख्वाब देखने वाला हो जिसका ख्वाब सच ही क्यों ना हो गया हो, यानी कि वो निशान जो उसने दिया साबित भी हो जाए, इन अल्फाज में किस हद तक संजीदगी है। ये बाब आजमाइशों के मुतल्लिक है, ऐसी बातें जो तुम्हें तुम्हारे खुदा से दूर ले जाने की कोशिश करती हैं। और शायद आपको याद हो, पिछले बाब यानी 12वें बाब में एक किस्म की आजाद मर्जी की आजमाइश थी। आप बड़ी शिद्दत से ये जानने की कोशिश करते हैं कि और लोग क्या करते हैं, और आपको घसीट लिया जाता है। सही लिखा है ऐसी बहुत सी चीजें हैं जो आपको घसीटने की कोशिश करेंगी। आपके सवाल का जवाब देने से पहले जो आखिरी आयत में आपने पढ़ा उसमें अहम बात है, और इसके मुताबिक अगली बात और भी अहम है, ताकि तुझको उस राह से जिस पर खुदाम तेरे खुदा ने तुझको चलने का हुक्म दिया बहकाए। आप जरा अंदाजा कीजिए कि आजमाइशों में चलना आपको खुदा की राह से दूर कर देता है जिस पे खुदा चाहता है कि तू चले। यूं तू अपने बीच से ऐसी बदी को दूर कर देना, यानी उसे तबाह करके। क्या कोई ऐसा है जो ये कहे कि ये खुदा का कलाम है, या ये दावा करे कि खुदा ने हमें ऐसा करने के लिए कहा? और इससे भी बढ़कर ये हवाला ख्वाब देखने वालों के लिए नहीं, बल्कि वो भी जो कोई निशान या अजीब काम दिखाए या उसकी कही हुई बात वकू हो। सो क्या ये मुमकिन है कोई निशान दिखाए या अजीब काम कर सकता हो? और ये एक हैरान कुन बात है, कोई मुझे ख्वाब के मुतालिक बताए और वो हकीकत में सच हो जाए। हमारी जुबान में इसे मौजज़ा कहते हैं। जी बिल्कुल। और क्या मौजज़े का वकू में आना एक इंसान के सच्चे होने को जरूरी नहीं है चाहे मौजज़ा वकू में आए। मौजज़ा वकू में आए, सही। और क्या ऐसे लोग हैं जो मौजज़ात करते हैं लेकिन खुदा से दूर हैं? ये एक अहम सवाल है।
ऐसे लोग क्या हैं। खुदा के अलावा मौजज़ात करने वाली और भी बेशक है, कुव्वतें बाइबल हैं? जादूगरी के बारे में बताती है। ये मौजज़े की किस्म है। सही, क्या मूसा के दिनों में फिरौन के जादूगरों ने मौजज़े नहीं किए थे? उन्होंने किए। जी। बाद में यानी मुस्तकबिल में झूठा नबी मौजज़ात करेगा झूठे या नहीं? कर देगा या झूठा नबी नहीं? मौजज़ात दूसरा करेगा। ठीक है, थेसलुनीकियों। बाइबल कहती है झूठे नबी हैं। सही, हो सकता है एक नबी कहे कि खुदा फरमाता है और मौजज़ात करे, वो झूठा नबी हो। सही, वहां मौजज़ा हुआ। हमारी फितरत है कि हम आंखों देखे पर यकीन करते हैं और पीछे चल पड़ते हैं। सही, तो फिर ऐसा कौन सा पैमाना है जिससे हम इस सब की परख कर सकें? खुदा का कलाम कहता है कि ताकि तुझको उस राह से जिस पर खुदाम तेरे खुदा ने तुझे चलने का हुक्म दिया है, बहकाए खुदाम ने हमें ऐसी बातें बता दी हैं। और आज यही होता है। मौजज़ात के पीछे भागना और लोगों से उनकी तवक्को करना, फिर लोग ऐसे मौजज़ात करने वालों से चिमट जाते हैं। लोग मौजज़ात के पीछे भागते हैं और उन चीज़ों के पीछे जो आंखों से दिखाई देती हैं, फिर वो उनकी बाकी बातों से भी चिमट जाते हैं। बिल्कुल वो उनके कपड़ों तक से चिपके रहते हैं सही। और खुदा उनसे दूर हो जाते हैं। ये बुत परस्ती है। देखें, जब दिल पर खुदा की हुकूमत नहीं होती और इंसान खुद को खुदा के कलाम के ताबे नहीं करता, उसके पास खुदा का कलाम है लेकिन वो उससे रूपोश होने में राजी है और कोई बात उसे खुदा से दूर ले जाती है। उससे कौन सी बातें दूर ले जाती हैं? माजी में हमने जिस बात की बात की थी, यहाँ बाइबल उन निशानों और अजीब कामों की बात करती है जो वकूअ में आ सकते हैं, लेकिन वो बाइबल से मुताकबत नहीं रखते। और ना ही वो शख्स जिसने ये मौजज़ा देखा खुदा के कलाम की फरमाबरदारी करता है। ये बात मुझे खुदा से दूर कर देगी, इसलिए मैं खुदा की राह से दूर हूँ और लिखा है वो जरूर मारा जाए। जरा यानी सोचें। इस्तिस्ना तेरह के अलावा भी हमें मौजज़ात मिलते हैं जो खुदा की तरफ से नहीं, वो धोखा देने वाले की और आजमाने वाले की तरफ से हो सकते हैं, यानी कि इब्लीस जो कि खुदा से हमें दूर करना चाहता है। जी, सारे के सारे मौजज़ात खुदा की तरफ से नहीं होते और ये भी नहीं कहा जा सकता कि ये सारे खुदा की तरफ से हैं। सारे मौजज़ात सारे खुदा की तरफ मौजज़ात से खुदा नहीं की तरफ से हैं, नहीं। बस कुछ खुदा की तरफ से हैं, जबकि बाकी शैतान की तरफ से हैं और अदालत का इख्तियार सिर्फ खुदा की पाक कलाम के पास है। और मैं कहना चाहता हूँ, अगर आपके पास एक कहानी और मौजज़ा है, तो मेरे पास एक आयत है जो आपकी कहानी और सही, मौजज़े से कहीं बड़ी है। शुक्रिया। हम एक छोटे से वक्फे के बाद दोबारा हाजिर होंगे। तेरहवें बाब की छठी आयत, अगर तेरा भाई या तेरी माँ का बेटा या तेरा बेटा या बेटी तुझको चुपके चुपके फुसला कर कहे, इस आयत का मतलब क्या है? जी, बाइबल यहाँ भी उन आजमाइशों की बात करती है जो किसी इंसान को खुदा की राह से दूर करती हैं, जिस पर वो चलना चाहता है, चाहे वो उसे जानता हो या ना जानता हो। और इनमें खानदानों का असर भी शामिल है। और बाप के आगाज में यहाँ मजहबी असर की बात की गई है। एक नबी, एक मजहबी शख्स, एक पादरी बड़े असरअंदाज होते हैं या उनमें मुअस्सर कुव्वत है, और एक बड़ी मुअस्सर चीज खानदान है। इस आयत में घराने के तमाम अफराद का जिक्र है। अगर तेरा भाई या तेरी माँ का बेटा या तेरा बेटा या तेरी बेटी या तेरी हमआगोश बीवी या दोस्त, यहाँ चुपके से का मतलब जो मुझे समझ आता है कि जब कोई शख्स किसी को खुदा से दूर करना चाहता है तो वो इसे खुले आम नहीं कर सकता। ये चुपके चुपके ही किया जाता है, क्योंकि एक शख्स धीरे धीरे ही गुमराह होता है। पोशीदा तौर पर हलाक करने वाली एक ऐसी बात जिसे खास तौर पर इस मौजू का हिस्सा बनाया गया, इसलिए कि ये असर रखती है। ये असर कहाँ से आया? इसकी वजह एक जज्बाती पहलू है जो कि रिश्ते नातों में पाया जाता है। क्या ये मुमकिन है कि एक झूठा नबी मुझे खुदा की राह से गुमराह कर दे? क्या ये मुमकिन है कि मेरा अपना खानदान अंदर की हस्ती पर चुपके से असरअंदाज हो और मुझे खुदा से दूर ले जाए? इसका जवाब भी हाँ में है, क्योंकि खुदावंद इस बात का तस्करा घरानों में पाई जाने वाली बातों के साथ ही करता है। ऐसी बातें और लोग हैं जो उसे खुदा की राह से हटाने की वजह बनते हैं, जिस पर खुदा उस शख्स को चलाना चाहता है। और कलाम कहता है तो तू इस पर उसके साथ रजामंद ना होना। और एक अहम बात, और तू उस पर तरस भी ना खाना। खुदाम ने मत्ती के 10वें बाब में फरमाया, जो कोई अपने बाप या माँ या भाई या बहन को मुझसे ज्यादा अजीज रखता है वो मेरे लायक नहीं। और लुका 14 में कहता है, अगर कोई अपने आप तक से अदावत ना रखे तो मेरा शागिर्द नहीं हो सकता। और जब खुदावंद ही हर बात से ज्यादा अजीज है तो बुराई की सारी बातों का खात्मा जड़ से होना जरूरी है। सही, तरस ना खाने का मतलब नहीं कि मार दिया जाए, और ये इस बात का भी हवाला नहीं कि आज हम किसी का कत्ल कर दें, लेकिन इसका ये मतलब है कि उस राह को बंद कर दिया जाए जी, कि वो शख्स मेरे लिए मर चुका है
میرا خیال ہے ہمیں ان باتوں میں سنجیدگی اختیار کرنی دوبارہ اس کی چاہیے۔ تصدیق کرتے ہیں۔ ہم پرانے عہد نامے کی کتب کا مطالعہ کر رہے ہیں جن کی ہدایات کا حرف بہ حرف اطلاق شریعت کے دور میں ہونا ضروری تھا۔ شریعت کے دور کی بات ایسی ہی تھی۔ بالکل۔ آج ہمیں ان لوگوں کے ساتھ اپنے تعلقات کو ختم کر دینے کی ضرورت ہے جو ہمیں خدا ان کے خوف سے دور لے جانا چاہتے ہیں۔ خداوند نے کہا کہ کچھ میری خاطر اپنے گھروں کو، باپ دادا کو، صحیح۔ اپنے بچوں اور کھیت کھلیان تک کو چھوڑ دیں گے۔ اگر اپنے گھرانہ اور اپنے رشتہ داروں سے تعلقات ختم کرنے کا ہی سوال ہے جو مجھے خداوند کی اس راہ سے دور کرنے کی کوشش میں ہے جن پر میں چلتا ہوں، تو پھر ایسا ہونے دیا جائے کہ گویا میں ان کے لیے مر چکا اور وہ میرے لیے مردہ اگر ہیں۔ تیری آنکھ بس تجھے ہمیں ٹھوکر خدا کی کھلائے تو فرما اسے برداری نکال کرنی پھینک، ہے۔ اور اگر تیرا ہاتھ تجھے ٹھوکر ٹھوکر کھلائے تو اسے کاٹ نکال ڈال۔ پھینک، اور اگر تیرا ہاتھ تجھے ٹھوکر کھلائے تو اسے کاٹ ڈال۔ یا تو اپنی آنکھ پر ترس نہیں کھاتا تو میں اس پر بھی ترس نہیں کھاؤں گا جو مجھے خداوند کی راہ سے دور کرنے کی کوشش کرتا ہے۔ ان احکام کا یہ مطلب نہیں کہ کس کو قتل کیا جائے۔ میں کسی رشتہ دار پر ترس نہیں کھاتا۔ ضرور ہے صحیح۔ کہ ہم انسان کے بجائے خدا کی فرما برداری کریں۔ اس باب کا تیسرا حصہ 12ویں آیت سے باب کے آخر تک ایک شہر کے متعلق ہے۔ لکھا ہے، اور جو شہر خداوند تیرے خدا نے تجھ کو رہنے کو دیے ہیں، اگر ان میں سے کسی کے بارے میں تو یہ افواہ سنے کہ چند خبیث آدمیوں نے تیرے ہی بیچ میں سے نکل کر اپنے شہر کے لوگوں کو یہ کہہ کر گمراہ کر دیا ہے کہ چلو ہم اور معبودوں کی جن سے تم واقف نہیں پوجا کریں، تو دریافت اور خود تفتیش کر کے پتہ لگانا اور دیکھنا اگر یہ سچ ہوا اور قطعی یہی بات نکلی کہ ایسا مکروہ کام تیرے درمیان کیا گیا، تو اس شہر کے باشندوں کو تلوار سے ضرور قتل کر ڈالنا اور وہاں کا سب کچھ اور چوپائے وغیرہ تلوار ہی سے نیست و نابود کر دینا۔ یہاں بات کسی ایک انسان کی بغاوت کی نہیں ہے بلکہ کھلے یہ ایک عام۔ پورے شہر کی بغاوت ہے۔ لیکن اس قسم کے فیصلے کے جاری ہونے کے لیے پہلے چند اقدام کو کرنے بالکل۔ کی ضرورت ہے۔ وہ کھلے اقدام عام کیا ایسی ہے؟ صورتحال میں چند خاص اقدام کرنے کی ضرورت ہے جن کا تذکرہ پہلے نہیں کیا گیا۔ تو دریافت اور خود تفتیش کر کے پتہ لگانا اور دیکھنا اگر یہ سچ ہوا اور قطعی ایسی بات نکلی کہ ایسا مکروہ کام تیرے درمیان کیا گیا، تو ایسے میں تو اس صورتحال کو غیر سنجیدہ ہو کر سرسری طور پر مت دیکھنا۔ یہ کسی ایک شخص کی بدولت نہیں ہوا بلکہ یہ وہ بدکاری ہے جو لوگوں کے جتھوں نے شہر نے خدا کے لوگوں کے درمیان رہتے ہوئے کی۔ یہاں ترس نہیں ہوگا، اس میں تباہی کی شرح خوفناک ہے۔ بیک وقت معاملے کی تحقیقات جاں فشانی کے ساتھ کی جائیں۔ ہماری معلومات کی بنیاد افواہیں نہیں اور نہ ہی یہ راز کی باتیں ہیں جو انسان سے انسان تک پہنچیں، اور پورے شہر میں سے ایک آدمی اٹھتا ہے اور سب کو گمراہی کی راہ پر لے جاتا ہے۔ ایسی صورتحال میں ہاتھ باندھے نہیں کھڑے رہنا، لیکن جو طور طریقے یہاں بتائے گئے ہیں ان کا اطلاق ضروری ہے۔ اور جیسا کہ آپ نے پہلے کہا، یہ مارنے، کاٹنے اور تباہ کرنے والی جو بات ہے اسے واقعتاً وقوع میں نہ لایا جائے۔ صحیح۔ کیا ہم ان آیات سے ان اصولوں کو نہیں پا سکتے کہ اوروں سے کیسے پیش آنا چاہیے؟ کسی بھی خبر کی جو اوروں کے متعلق ہے، چھان بین اور تحقیقات کرنے کا اصول ہمیں بائبل کی بات کو ماننا ہے کہ تو کسی بھی جھوٹی بات کو مت پھیلانا اور دریافت اور خود تفتیش کر کے پتہ لگانا اور دیکھ اگر وہ سچ نکلے۔ ڈاکٹر احسام، اگر آپ کو میرے متعلق بھی کوئی خبر ملتی ہے کیا آپ اسے ویسا ہی مان کر میری عدالت کریں گے، یا پہلے آپ اس معاملے کی ٹھیک سے چھان بین کریں گے اور مجھے پرکھنے سے پہلے پوری تحقیق کریں گے؟ میرا جی۔ خیال ہے کہ بنیادی اصول تو یہی ہے کہ ٹھیک طریقے سے تحقیق کی جائے کہ ہر ایک معاملے کی تحقیق ہو۔ مسئلہ یہ ہے کہ ہم خبر سنتے ہی اسے مان لیتے ہیں۔ دوسرے معاملے میں آپ نے افواہوں پر کان نہیں دھرا اور کوئی آیا، صحیح۔ لہٰذا معاملے کو تحقیق کی ضرورت نہیں، اور پھر کوئی آتا ہے تاکہ اسے کوئی دیکھ نہ پائے اور وہ پوشیدگی میں آپ کو گمراہ کرتا ہے۔ لیکن جب سارے معاملے کی بنیاد وہ خبر ہوگی جو آپ نے بس سنی، ایسے میں بائبل نے دنیا کے کسی بھی معاملے کے متعلق کہا کہ جو پہلے دعویٰ کرتا ہے درست معلوم ہوتا ہے، پر دوسرا آ کر اس کی حقیقت ظاہر کرتا ہے۔ ہر ایک معاملے کی تحقیقات دوسرے انسان کی رائے کے مد نظر ہونی چاہیے۔ یہ شہر ہے، ڈھکی چھپی چیز نہیں ہے۔ تو دریافت اور خود تفتیش کر کے پتہ لگانا اور دیکھ اگر یہ بات سچ نکلے۔ صحیح، شکریہ۔ اب ہم 14ویں باب کی طرف بڑھیں گے اور یہ باب 2 باتوں پر روشنی ڈالتا ہے۔ اس باب کی پہلی آیت سے 21 آیت تک مقدس قوم اور 22ویں آیت سے 29ویں آیت تک عزت دار اور امیر قوم۔ مقدس قوم کے معاملے میں پاک اور ناپاک کھانے کی بات ہے، اور عزت دار اور امیر قوم کے معاملے میں دے یقی کی بات ہے کہ وہ کیا دیں گے۔ ضرور۔ میں پہلے حصے سے شروع کرنا چاہوں گا۔ مقدس قوم، تم خداوند اپنے خدا کے فرزند ہو۔ تم مردوں کے سبب سے اپنے آپ کو زخمی نہ کرنا اور نہ اپنے ابرو کے بال منڈوانا، کیونکہ تو خداوند اپنے خدا کی مقدس قوم ہے، اور خداوند نے تجھ کو روئے زمین کی اور سب قوموں میں سے چن لیا ہے تاکہ تو اس کی خاص قوم ٹھہرے۔ تو کسی گھناؤنی چیز کو نہ کھانا۔ جن چوپایوں کو تم کھا سکتے ہو یہ ہیں۔ پھر خداوند ایک فہرست دیتا ہے ان جانوروں کی جنہیں وہ کھا سکتے ہیں،
ان کے بدनों का और जो कुछ वो खाते हैं। बिल्कुल। खुदा उनके नजदीक पाक होना जरूरी है, ऐसा क्यों है? मैं कहना चाहूंगा, आप पाक हैं और खुदा के लोग हैं, और इसीलिए आपकी जाहिरी सूरत को पाक होना चाहिए। तुम अपने आप को जख्मी ना करना, इसका क्या मतलब है? जाहिरी सूरत। क्या खुदा के लोगों की जाहिरी सूरत से पाकीज़गी का दिखाई देना जरूरी है? जी हाँ। इसका ताल्लुक उनके लिबास से नहीं। इस हवाले में ऐसी कोई बात नहीं कही गई। ये उस पर रोशनी डालता है जो और कौमें करती हैं ताकि अपने रस्म व रवाज बनाकर खुद को मुमताज जाहिर करें। मैं एक मिसाल देना चाहता हूँ कि गैर ईमानदार जो अपनी ब्याह शादी में करते हैं वो ईमानदारों को करना चाहिए। यकीनन नहीं। लिहाजा आप, मैं और उन लोगों में फर्क होना चाहिए। आप मुकद्दस लोग हैं। दूसरी कौमें खुद को जख्मी करती हैं, आपको भी ऐसा नहीं करना चाहिए। वो जो कुछ पहनते हैं और जिस तरह भी वो चलते हैं, आप ऐसा नहीं कर सकते क्योंकि आप मुकद्दस और खास लोग हैं। दूसरी बात, आप क्या खाते हैं और आप क्या पीते हैं, आपके अंदर क्या जाता है, इससे फर्क पड़ता है। मेरा ख्याल है कि एहबार 11वें बाब में खुदा उन्हें बताता है कि किस किस्म के जानवर, परिंदे और मछलियां वो खा सकते हैं और क्या कुछ वो नहीं खा सकते। यहाँ खुदा जानवर और परिंदों का जिक्र करता है, लेकिन ये जाहिर है कि खुदावंद जानवरों की दो अहम खसूसियात पर रोशनी डालता है। पहली कि उनके पांव चिरे हुए हों ताकि वो जमीन पर खड़े हो सकें, ये किरदार को जाहिर करता है। सही। और वो चुगाली करता हो, ये खुदा के कलाम को अहमियत देने को जाहिर करता है। कि वो चुगाली करता है, ये सचमुच खाने की बात नहीं है। सही। पाक मछलियों वाली बात। पाक मछलियों के पर और छिलके होते हैं। ये मछलियां खाई जा सकती हैं, जी। पर बहाव के मुखालिफ जाने के लिए बनाए गए, और छिलके इसलिए कि पानी में पाई जाने वाली गंदगी उनके जिस्म पे ना लगे, पर दबाव के मुकाबले में भी कारआमद हैं। सही। ये जिस्मानी खसूसियात हैं जो खुदा के नजदीक रूहानी मतलब रखती हैं, जिसका ताल्लुक उसके लोगों के चाल चलन से है जो मसीह को पसंद परिंदों है। में से कौन से परिंदों परिंदे का नाम पाक खुदा हैं? ने एक एक करके बताया। तुम इसे खाना लेकिन उसे ना खाना, ये खाना और वो ना खाना। लगता है कि आसमानी मुकाम की ज्यादातर बातें दिलकश हैं और उन्हें समझना मुश्किल है। सही। सो खुदा ने इनफरादी तौर पर नाम लेकिन बताया। वो सब, उन सब पाक परिंदों में एक बात है कि वो शिकारी नहीं है। तमाम शिकारी नहीं। शिकारी परिंदों को खाना मना जी। है। पाक परिंदे वो हैं जो मुर्दार नहीं खाते। बिल्कुल। इसका मतलब ये कि ईमानदार एक दूसरे को नुकसान नहीं पहुंचाते। वो शिकारी नहीं, वो शिकारी है। नहीं। वो मुर्दा बदनों को नहीं खाते। बस खुदा की बरगजीदों की तरह जो पाक और अजीज हैं। सही। दर्दमंदी और फरोतनी का लिबास पहनो। डॉक्टर इसाम, क्या आप मेरे साथ इत्तेफाक करेंगे कि सोशल मीडिया और दीगर बातों में बहुत सारा वक्त सर्फ करना, जबकि मैं अपने सारे हवास को काम में लाता, देखता और सुनता हूँ, और मैं दुनिया के कवानीन को सीखता रहता हूँ, और जब मैं ड्रामे, फिल्में, गाने सुनता हूँ जो मेरे जहन पर असरअंदाज होते हैं, तो क्या ये सब कुछ नापाक खाना नहीं है? ये खुदाउन के लिए मेरी इबादत को नापाक करते हैं और हैकल को खराब करते हैं जहाँ पाक रूह सुकूनत करता है। हमने खाने की बात की जो हमारे अंदर जाता है, कि जो कुछ मेरे अंदर जाता है मेरे खून में दौड़ता है, और वो मेरा जुज़वी बदन है और मेरी सेहत है। ऐसा ही वो सब कुछ है जो मेरी रूह के जरिए मेरे हवास में उतरता है, जो मेरी आंखों से गुजरता है, वो मेरी जुज़वी हस्ती बन जाता है। जो कुछ मैं सारा दिन खाता पीता और जो कुछ सुनता हूँ, वो पढ़ना, सारा, यहाँ तक कि जो पढ़ना कुछ मैं भी। सारा दिन देखता और जो कुछ मैं सारा दिन सोचता हूँ, और इसका वाज़े मतलब यह है कि वो सारी सही। चीजें मेरी खुराक हैं। ये मेरे किरदार को तश्कील देती हैं। लिहाजा अगर मैं गैर ईमानदारों की तरह खाता हूँ तो मैं नापाक खाना खाता हूँ। ये उस सवाल का जवाब है जिसे लेकर 12वें बाब में बेचैनी थी, और ये शौक जो मेरे अंदर अरवाहों के ख्यालात को जानने की ख्वाहिश को पैदा करता है, ये खुदा से मुझे दूर ले जाता है। शुक्रिया। हम यहाँ पर एक वक्फा लेंगे और फिर दोबारा हाजिर होंगे। बाईसवीं आयत दै यकी के मुतल्लिक है, और हमें ये जानने की ज़रूरत है कि दै यकी क्या है। नए अहदनामे की रोशनी में दै यकी क्या है? जी। दै यकी अगर हमें दै यकी देनी चाहिए तो कहाँ दें? मैं दै यकी के मुतालिक बताना चाहूंगा। पिछले लोग यानी बनी इसराइल क्या देते थे। सही। ये दै यकियां उनसे मुख्तलिफ थीं जो लावियों को मिला करती थीं, और गिनती की किताब के 18वें बाब में ये हदायत हैं कि लावी किस तरह अपनी जरूरियात जी। पूरी कर सकता है। इसमें फसल की कटाई की दै सही। यकी है। ये लावियों का हिस्सा है, ये खुदा का हिस्सा है जिसको उसने लावियों को देने का फैसला किया। आप पहली दै यकी के अलावा एक दै यकी लाते हैं जो आप खुदावंद के घर में लाते हैं। सही। जब आप वहां जाते हैं और खुदावंद के घर में खुशी मनाते हैं तो आप इसको अकेले नहीं करते, ये रफाकत कहलाई जाती है। सही।
اور وہ جو میرے پاس ہے میں اپنے ہی اوپر خرچ نہیں کرتا، بلکہ جو کچھ میرے پاس ہے اس کا ایک بڑا حصہ مجھے خدا کے بچوں میں بانٹنا لازمی ہے۔ صحیح۔ مطلب آپ اپنی دے یکی لاتے ہیں، میں اپنی دے یکی لاتا ہوں، اور ہر کوئی اپنی دے یکی خدا کے گھر میں لے کر آتا ہے، اور ہم وہاں کھاتے پیتے اور خدا کے گھر میں محظوظ ہوتے ہیں۔ اور ہمیں یہ نہیں بھولنا کہ لاوی ہمارے ساتھ کھاتے ہیں، جی اور پردیسیوں اور یتیم اور بیوہ کا بھی اس میں حصہ ہے۔ اور گنتی کی کتاب میں ہم نے سیکھا ان کا حصہ کھیت کے کونے اور سروں میں بھی ہے، اور کٹائی کے وقت جو گر جائے ان کا ہے، لیکن خداوند کہتا ہے کہ لاویوں کا تمہارے ساتھ حصہ ہے اس دے یکی میں جو تم کھاؤ گے، لہٰذا یہ دے یکی تم میں تقسیم ہوگی، لاویوں اور پردیسیوں اور یتیموں اور بیواؤں میں، اور اس رفاقت میں جو خدا کے بچوں کے درمیان ہے۔ پھر خدا کہتا ہے نہ صرف یہ، بلکہ ہر 3 برس کے اختتام یعنی پر پہلے جس کا ذکر ہوا، جو سالانہ دی جاتی ہے، لیکن 28ویں آیت میں ہمیں اس دوسری دے یکی کے متعلق پتہ چلتا ہے۔ 3 برس کے بعد تو تیسرے برس کی سارے مال کی دے یکی اپنے پھاٹکوں کے اندر اکٹھا کرنا، اور تب لاوی جس کا تیرے ساتھ کوئی حصہ یا میراث نہیں، اور پردیسی اور یتیم اور بیوہ عورتیں جو تیرے پھاٹکوں کے اندر ہوں آئیں اور کھا کر سیر ہوں۔ سو آپ اپنی دے یکی کو اپنے پھاٹکوں کے اندر رکھ دیتے ہیں کہ ہو سکتا ہے وہ آئیں اور اس میں سے کھائیں۔ یہ سالانہ دے یکی کے علاوہ ہے جو لاویوں کی ہے، وہ دے یکی جو ہر سال آپ خداوند کے گھر میں لاتے ہیں۔ میں اس بات سے متاثر ہوا کہ ایک شخص صرف وہ دے یکی نہیں لاتا جس میں لاوی اس کے ساتھ کھا سکیں، بلکہ سال کے سال جب وہ اس جگہ جاتا ہے جسے خداوند نے اپنی راہ کے لیے مقرر کیا، بالکل، تو وہ ایسا خداوند کی حضوری میں کرتا ہے، اور خداوند خوش ہوتا ہے جب وہ لوگوں کو رفاقت کرتے اپنے ساتھ دیکھتا ہے۔ بالکل ہم کھاتے پیتے ہیں اور ہم کھانے پینے سے خدا کو جلال دیتے صحیح۔ ہیں۔ خدا کے بچوں کے بیچ ایسی رفاقت ہو، پہلے تو خداوند اور رفاقت اس پر طور پر روشنی دینے پہ ڈالتا ہے۔ صحیح، اس طور پر دینا مطلب ہم بہت بار اس بات کو سنتے ہیں کہ ہم دیتے ہیں تاکہ خدا ہمیں لوٹائے، ہم پانے کی خاطر دیتے ہیں۔ یہ نظریہ ہے کہ جتنا خدا کو دیں گے اتنا ہی واپس پائیں گے، وہ کسی کا قرض نہیں رکھتا۔ کیا یہی واحد دے مقصد ہے یکی کہ ایک ذخیرہ شخص خانہ میں لاؤ اور اس سے میرا امتحان کرو۔ ہاں، پوری دے یکی ذخیرہ خانہ میں لاؤ اور اس سے میرا امتحان کرو؟ اس کے علاوہ بھی کوئی مقصد ہونا چاہیے جس کے باعث میں 1 یا 2 دے یکیاں نہیں بلکہ اپنی ساری زندگی دے دوں۔ کچھ لوگوں کے متعلق بائبل میں بتایا گیا کہ انہوں نے پہلے خود کو خدا کو دیا۔ میں کچھ ایسا دینے کا مقصد کیسے رکھ سکتا ہوں؟ جب ہم اس آیت کی بات کرتے ہیں کہ پوری دے یکی ذخیرہ خانہ میں لاؤ اور پھر میرا امتحان کرو، اگر آپ غور کریں تو پرانے عہد نامے میں وہ کتنا دیا کرتے تھے؟ کیا وہ فقط دے یکی ہی دیا کرتے تھے؟ صحیح، دے یکیاں وہ اپنے مال کا تقریباً 35% دیا کرتے تھے، باشمول قربانیوں اور نذروں کے۔ وہ اپنے مال کا 35% دیا کرتے تھے، اور اگر آپ غور کریں تو یہ کتنی بڑی رقم ہے۔ آج ہم کیا دیتے ہیں اور ہمیں کتنا دینا چاہیے؟ اپنی حیثیت کے مطابق دینا ہے۔ اس سے پہلے کہ ہم دیں، پالوس کہتا ہے کچھ ایمانداروں نے اپنی حیثیت کے مطابق دیا، کچھ نے بڑھ کر دیا۔ انہوں نے ایسا کیوں کیا؟ ان کی نیت اچھی تھی، پہلے انہوں نے اپنا آپ خداوند کو دیا۔ جتنا ایک شخص خود کو خداوند کو دیتا ہے، خداوند کے معاملات میں مختلف ضرورتوں کی خاطر وہ اپنا حصہ بھی لیتا ہے۔ صحیح، لہٰذا دے یکی کی دونوں صورتیں اہم ہیں۔ پہلے دل آتا ہے، پہلے دل آتا ہے، اور پھر میری زندگی میں میری حکومت نہیں رہتی، اور جو کچھ میرا ہے وہ خدا کا ہو جاتا ہے۔ میں خداوند کا ہو جاتا ہوں، اور جو کچھ میرے پاس ہے میں اس کا مختار ہوں۔ مجھے جتنی اجازت ملی اتنا خرچ کرنا ہے۔ مالک کون ہے؟ اور مجھے اتنا ہی خرچ کرنا چاہیے جس سے میرا مالک راضی ہو۔ ہر ایک بات میں میرا کا لفظ لگا دینے کے مطلب کو بگاڑ دیتا ہے۔ پیسہ میرا پیسہ بن گیا، مال میرا مال بن گیا، اور فصل میری فصل بن گئی۔ اور ایک بیوقوف نے کہا کہ میں اپنی جان سے کہوں گا کہ تیرے پاس بہت سے برسوں کے لیے بہت سا مال جمع ہے، چین کر اور کھا پی اور خوش رہ، میں اپنی کوٹھیاں ڈھا کر ان سے بڑی بناؤں گا۔ ہم مختار ہیں۔ لوکا 14 کے آخر میں لکھا ہے، پس اس طرح تم میں سے جو کوئی اپنا سب کچھ ترک نہ کرے، اسے کیا ترک کرنا اپنے دل کی چاہیے؟ مرضی کو۔ جو کچھ اس کے پاس ہے۔ جی، جو نہیں کرتا وہ میرا شاگرد نہیں ہو سکتا۔ یہ آیت بڑی جی۔ ہی سنجیدہ ہے، پر ایسا کیوں ہے؟ اسے ہر بات کو ترک کرنا ہے جو اس میں ہے، اور اگر نہیں تو پھر کوئی بیچ کا راستہ نہیں۔ آپ آدھی شاگردیت اختیار نہیں کر سکتے، اور یہاں کوئی سمجھوتا نہیں ہے۔ اگر وہ ترک نہیں کرتا تو وہ میرا شاگرد نہیں ٹھہر سکتا، ہرگز نہیں۔ اگر آدھی باتوں کو ترک کرتا ہے تب بھی وہ میرا شاگرد نہیں۔ صحیح۔ ترک کر دینا مختار ہونے کا قانون ہے، جس کا آپ نے ذکر کیا ہے کہ چیزیں میری نہیں، میرا وہ ہے جو خدا نے مجھے دیا ہے، لہٰذا میں ایسے خرچ کرتا ہوں جیسے ایک مختار کو کرنا چاہیے، جو ایماندار ہونا لازمی ہے۔ یہ اس نے مجھے دیا ہے۔ اگر کل وہ مجھے زیادہ دیتا ہے تو اس کا مالک کون ہے؟ اور اگر کل میرے پاس تھوڑا ہو تو میں اپنے
مال میں سے کتنا دے سکتا ہوں جس کی کوئی حد مقرر نہیں ہے، اور یقیناً دینے کا معاملہ سچ میں بہت بڑا ہے جسے ہم اکثر خود بھی کرتے ہیں۔ شکریہ، ہم پروگرام کے اختتام پر پہنچ چکے ہیں۔ آئیے اب مہمانوں سے آج کے پروگرام کی رائے جانتے ہیں۔ آج کے پروگرام میں آپ نے کیا سیکھا؟ کہ وہ سارے معجزات جو ہم اپنے آس پاس ہوتے ہوئے دیکھتے ہیں خدا کی طرف سے نہیں ہیں، کیونکہ بائبل ہمیں جھوٹے نبیوں کے متعلق بتاتی ہے۔ میں نے سیکھا ہے مجھے وہ کام نہیں کرنا ہے جس سے خدا ناخوش ہوتا ہے، کیونکہ ماضی میں بنی اسرائیل بھی خدا سے دور ہو گیا تھا، اور آج بھی بہت سے لوگ خدا سے دور ہیں۔ ہم نے سیکھا کہ دے یکی کا قانون نئے عہد نامے کے مطابق فقط دینا نہیں بلکہ اپنے ذرائع کے مطابق دینا اور اپنی طاقت سے بڑھ کر دینا، اور پہلے خود کو خدا ان کو دینا ہے۔ شکریہ، خدا آپ کو برکت دے۔ ڈاکٹر احسام، آپ کا بہت بھی شکریہ بھائی، خدا آپ کو برکت دے۔ عزیز ناظرین، ہم نے اپنی بات کا اختتام اس قوم پر کیا جسے سب سے پہلے پاک ہونا چاہیے، کیونکہ وہ پاک لوگ تھے، تاکہ وہ خداوند کی عبادت کر سکیں۔ پاکیزگی ہی سے کوئی انسان اس لائق بن سکتا ہے کہ خدا سے رفاقت رکھ سکے۔ جی، عملی پاکیزگی کے بنا میں خدا سے رفاقت نہیں رکھ سکتا۔ خدا کے ساتھ روزانہ کی رفاقت میں کس طرح رکھ سکتا ہوں جبکہ میرا دل کسی ایک بات میں نہیں، اس کا ایک حصہ دنیا کا ہے، اور میرا بدن دنیا کے قوانین اور اختیار کے آگے جھکتا ہے، اور میرا ذہن دنیا کے دباؤ سے اپنی شکل اور حالت تبدیل کرتا ہے۔ ناظرین، ہمیں خود کو دنیا کے کاموں سے، اس کی نجاستوں سے، اس کی باتوں سے الگ کرنا ہے جو ہمیں اپنے رنگ میں رنگنا اور اپنے مطابق ڈھالنا چاہتی ہے، لیکن ذہن کے نیا ہو جانے سے صورت بدلتے جاؤ۔ ہمیں یہ سمجھنے کی ضرورت ہے کہ ہم لوگ الگ ہیں، ہم آسمانی شہرت اور آسمانی زندگی کے وارث ہیں، اور ہمارا چال چلن آسمانی ہونا چاہیے۔ پھر ہی ہم خداوند کو نہ صرف اپنا وقت یا اپنا پیسہ بلکہ اپنی زندگی، اپنا وقت، اپنا پیسہ، اپنا بدن اور اپنی روح اسے دے سکتے ہیں۔ اگلے پروگرام میں آپ سے پھر ملاقات ہوگی۔ خدا آپ سب کو برکت دے۔ تیرا کلام رہے گا قائم، پہاڑ جب نہ رہے خدایا، تیرے منہ کی ایک بات بھی ٹلے گی نہ، چاہے کچھ بھی ہو۔ تیری مانند یہ ہے زندہ، سونے سے بھی قیمتی، میرا دل یہ دے گواہی ہے، یہ کتاب عظیم نازل کرے اپنا کلام، شکستہ دلوں کو سکون ملے، تاریکی دور ہو میری راہیں روشن کر، دل اپنا کلام کثرت سے اے خدا بدل دے، رہائی دے کثرت سے پھل ملاؤ۔ کلام رہے گا قائم، پہاڑ جب نہ رہے خدایا، تیرے منہ کی ایک بات بھی ٹلے گی نہ، چاہے کچھ بھی ہو۔